जानवरों के लिए भी थी। यही वजह है हुजूर ने फरमाया जब तुम जिहाद के लिए भी जाओ, तलवार तुम्हारे हाथ में होगी, दुश्मन तुम्हारे सामने होगा। हो सकता है दुश्मन किसी इबादत गाह की ओट ले ले, किसी इबादत गाह में छुप जाए, घर के अंदर छुप जाए। हुजूर ने फरमाया कोई परवाह न करना, मैं इंसानों के कत्ल का सबक ले के नहीं आया हूँ, मैं इंसानों को इंसानियत का सबक देने के लिए आया हूँ, मैं मरवाने के लिए नहीं आया, मैं रहमत बन के आया हूँ। सुनो, कोई दरख्त किसी इलाके वालों का दरख्त न काटना, खेतियों को बर्बाद न करना, और अगर कोई शख्स किसी इबादतगाह के अंदर चला जाता है तो वहां उस पर हमला न करना, किसी इबादतगाह पर हमला न करना। ये हुजूर की तालीम है जिहाद के अंदर, जिसके मुतालिक कहा जाता है जंग में सब कुछ जायज है। लेकिन अफसोस है आज मुसलमान को मस्जिद के अंदर कत्ल कर रहा है, मुसलमान को मस्जिद के अंदर शहीद कर रहा है, और मुसलमान शहीद होने वाले को नहीं पता कि किस वजह से शहीद हुआ, और कत्ल करने वाले को नहीं पता कि उससे वो क्या फायदा हासिल कर रहा है। आज कराची में हालात देखो, ये परसों की बात है, 3 उलमा शहीद हो गए, 3 मौलाना अब्दुल मजीद। और अजीब इत्तेफाक है, मौलाना अब्दुल मजीद दीनपुरी, ये हमारे इलाके के थे, बंदर टाउन के अंदर बड़े मुफ्ती थे। जामिया दरवेशिया एक बड़ा मदरसा है, मौलाना लियाकत शाह साहब हमारे दोस्त हैं, उनके यहाँ ये पढ़ाने जाया करते थे और पढ़ा के वापस आ रहे हैं। और मौलाना लियाकत शाह साहब का बेटा ड्राइविंग कर रहा है, मौलाना साथ हैं, और इनके मुआविन मुफ्ती मौलाना साले साहब भी साथ हैं। तीनों को जालिमों ने शाहराह फैसल पे ढूंढ डाला। और एक इत्तेफाक देखिए, मौलाना निजामुद्दीन शामसाई, आपने नाम सुना होगा, वो भी शहीद हुए। शहादत से पहले उन्होंने भी हदीस पढ़ाई थी बच्चों को, तलबा को, और इन्होंने भी हदीस का दर्स पढ़ाया। मौलाना शामसाई साहब ने जो हदीस पढ़ी थी रहमतुल्लाह अलैह, वो ये थी अल क़ब्र रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह, कि कब्र जन्नत के बागों में से एक बाग है, ये जहन्नम की गढ़ों में से एक गढ़ा है। तो ये दुआ की थी, अल्लाह हमारी कब्र को जन्नत के बागों में से एक बाग बना देना। और पढ़ा के निकले थे, जालिमों ने हमला कर दिया, शहीद हो गए। मौलाना अब्दुल मजीद दीनपुरी ने भी यही हदीस अल क़ब्र रौज़तुम मिन रियाज़िल जन्नह तलबा को पढ़ाई, और वापस आ रहे थे कि अल्लाह के यहाँ शहादत कबूल हो गई। मगर कत्ल करने वाला कत्ल करके जा रहा है उलमा को, और मस्जिदों के अंदर सुलहा को, नमाजियों को। मैं ऐसे लोगों से मिला हूँ जो कहते हैं अब तो हमें मस्जिद में जाते हुए भी डर लगता है, पता नहीं जब वापस आएंगे नीचे नहीं आएंगे। ये मस्जिदें अमन का गहवारा, हुजूर ने गारंटी दी, कुरान ने उसकी तस्दीक की। कुरान ने भी कहा उज़िना लिल्लज़ीना युक़ातलूना बिअन्नहुम ज़ुलिमू व इन्नल्लाहा अला नस्रिहिम लक़दीर अल्लज़ीना उख़रिजू मिन दियारिहिम बिग़ैरि हक़्क़िन इल्ला अन यक़ूलू रब्बुनल्लाह वलौला दफ़्उल्लाहि अन्नास बअज़हुम बिबअज़ लहुद्दिमत सवामिअ व बिया व सलवात व मसाजिद युज़करू फ़ीहा इस्मुल्लाह। अल्लाह अगर इंसानों को इंसानों से न लड़वाता, ये जिहाद का सिलसिला न होता, तो ये मंदिर तबाह हो चुके होते, ये चर्च खत्म हो चुके होते, ये मस्जिदें खत्म हो चुकी होती, जिसके अंदर अल्लाह को याद किया जाता है। ये अल्लाह, और ये यहूदियों के माबद खाने, तो अल्लाह ने कहा कि ये माबद खाने, ये, और इसकी एक और मिसाल ये भी है कि बाज़-औक़ात किसी इलाके के अंदर ईसाई रहे होते हैं, ईसाईयत जब चली जाती है तो उनकी, आज जो मेरे इल्म में है, जो हमने खुद देखा, उन्होंने एक शर्त रखते हैं कि इस चर्च को घर में तब्दील न करना, खुदा करे इस चर्च को मस्जिद बना लो। हमने देखा पेशावर बड़ा बेर के अंदर ये बहुत बड़ी छावनी थी अमेरिकियों के पास, जब रूस के खिलाफ अमेरिका लड़ रहा था, और रूस की धमकी पर 2 या 3 दिनों के अंदर अयूब खान ने वो छावनी खाली कराई। रूस ने कह दिया था कि अगर ये अमेरिकी यहाँ से न गए तो मैं पाकिस्तान पे हमला कर दूंगा। चुनाचे वो जो बड़ी मुद्दत के लिए लीज पर अमेरिकियों ने वो छावनी ली हुई थी, जाते वक्त उन्होंने एक शर्त रखी कि ये हमारा चर्च था जिसमें हम इबादत करते थे, बस हमारी एक गुजारिश है, बाकी आप अपने जो हमारे घर थे जिस मकसद के लिए आप चाहो इस्तेमाल करो,
لیکن اس چرچ کو اگر تم چاہو تو مسجد بنا لینا، کوئی اسلحہ خانہ یا کوئی گھر نہ بنانا، یہاں پر ہم چاہتے ہیں کہ اللہ کا نام آباد رہے۔ تو یہ اللہ ان کے دلوں میں بات ڈال دیتا ہے۔ اور آج یو کے میں آپ جاؤ، بہت سارے چرچ بک کے اگر وہ بنے ہیں تو مسجدیں بنی ہیں، تو شاید وہ حکمت سمجھ آتی ہے کہ جو قرآن نے کہا وَلَوْلَا دَفْعُ اللَّهِ النَّاسَ بَعْضَهُم بِبَعْضٍ لَّهُدِّمَتْ صَوَامِعُ وَبِيَعٌ وَصَلَوَاتٌ۔ اور حضور کی سیرت سے بھی ایک سبق ملتا ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جب فتح مکہ کے موقع پر تشریف لاتے ہیں، یہ بیت اللہ کیا تھا؟ بتوں کا گھر تھا، اس کے اندر بت تھے، حضرت ابراہیم کی بھی تصویر تھی، حضرت اسماعیل کی بھی۔ چنانچہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے لات و عزا، منات اور اس جیسے جو باقی بت تھے 360 بت، ان سب کو تو مٹا دیا، تصویریں مٹا دی، بتوں کو توڑوا دیا، لیکن بیت اللہ کو منہدم نہیں کروایا۔ یہی بیت اللہ جس کے اندر اللہ کے ساتھ شریک ٹھہرایا جاتا تھا، آج یہی بیت اللہ صرف اللہ کی عبادت کے لیے ہوگا۔ تو یہ جو دوسرے معبد خانے ہیں، ان کے لیے دعا کرتے رہنا چاہیے، یہ تباہ نہ ہو، یہ مسجدوں میں کنورٹ ہو جائیں۔ جس طرح انسان برا نہیں ہے، انسان کی عادتیں بری ہیں، اور انسان کے اندر اللہ نے خیر بھی رکھی ہے، شر بھی رکھا ہے۔ اس لیے اللہ نے ایک جگہ فرمایا قد افلح المؤمنون، جس کو ہم عموماً ترجمہ کرتے ہیں کامیاب ہو گئے مومن۔ افلاح کا معنی کامیابی نہیں ہے، افلاح فلاح سے ہے، فلاح کسان کو کہتے ہیں۔ اور کسان کا کام کیا ہوتا ہے؟ زمین کو پھاڑ کر اس کو نرم کرنا اور بیج ڈالنا، اور پھر وہ بیج اگے گا تو روزی ملے گی۔ تو فلاح کا کام پھاڑنا ہے۔ تو قد افلح المؤمنون، مومن وہ ہے جو اپنے اندر چھپی ہوئی خیر کو باہر نکالتا ہے۔ اس لیے اللہ نے افلح المؤمنون کہا کہ اللہ نے خیر کا پہلو کافر کے اندر بھی رکھا ہے، مسلمان کے اندر بھی رکھا ہے۔ مسلمان اسلام کی وجہ سے خیر کے پہلو کو غالب رکھتا ہے، کافر خیر کے پہلو کو مغلوب رکھتا ہے۔ اس لیے کہا کہ اس کافر کو بھی، کافر کے عمل کو برا تو کہو، اس کے کفر کو برا کہو، اس کے شرک کو برا کہو، لیکن اس کے صحیح ہونے کی امید بھی رکھو کہ یہی اللہ اس کو تبدیل کر کے مسلمان بھی بنا سکتا ہے۔ یہی یہ مندر، یہ سینیگاگ، یہ چرچ، ان کے متعلق بھی امید رکھو اللہ ان بت خانوں سے اپنی عبادت کا کام بھی لے سکتا ہے، اللہ ان کو تبدیل کر کے اپنی مسجدیں بھی بنوا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ مجھے اور آپ کو توفیق دے اور حضور کی سیرت سے سچی محبت اور لگاؤ نصیب فرمائے۔ آپ کا یہاں آنا بیٹھنا قبول و منظور فرمائے۔ آپ حضرات کا وقت لیا، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے جو کمالات دیے، سب سے بڑا کمال یہی رحمت ہے۔ اور یہی میں کہتا ہوں کہ حضور تو دشمنوں کے لیے بھی رحمت، غیروں کے لیے بھی رحمت، مگر ہم اپنا تجزیہ کریں، کیا ہم اپنی انا کو تو نہیں پال رہے، اور انا کو پالتے پالتے اپنے ہی مسلمان بھائی سے کہیں نفرت تو نہیں کر رہے، کہیں اس کو اپنے قریب لانے سے روک تو نہیں رہے، ہم حضور کے نام پر حضور کے امتیوں سے نفرتوں کا سبق تو نہیں دے رہے۔ ایک طرف رحمت للعالمین کا ہم بورڈ لگائیں اور رحمت للعالمین لکھ کے سینوں پہ ہم اس کو چپکائیں، اور دوسری طرف اسی رحمت والے نبی کے نام پر اپنے پروگراموں میں اس رحمت والے نبی پہ ایمان لانے والوں کے خلاف نفرتیں پھیلائیں،